अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है रिप्रेजेंटेशन यानी नुमाइंदगी या नुमाइंदगी करना। दोस्तों ये लफ्ज़ सुनने में तो आम लगता है, लेकिन इसका मतलब और अहमियत बहुत गहरी है। रिप्रेजेंटेशन यानी किसी की जगह किसी को बोलने, दिखाने या फैसला करने का इख्तियार देना। दोस्तों ये लफ्ज़ आपने सियासत में, फ़िल्म के अंदर या मीडिया और हत्ता के तालीमी मैदान में बहुत सुना होगा। मिसाल के तौर पर जब हम किसी को वोट देकर असम्बली में भेजते हैं तो वो हमारी नुमाइंदगी करता है, यानी हम सब की आवाज़, ख़यालात और मसाइल उस एक शख्स के ज़रिए सुने जाते हैं, यानी वो हमारे मसाइल को दूसरों तक पहुँचाता है। इसे कहते हैं रिप्रेजेंटेशन यानी नुमाइंदगी करना। Representation means having someone speak, act or make decisions on behalf of others. Representation यानी नुमाइंदगी या नुमाइंदगी करना, किसी की तरफ से नुमाइंदगी करना। Means का मतलब है या मायने रखता है having, इसका मतलब होता है दोस्तों रखना या हासिल होना या हासिल करना। Someone मतलब कोई शख्स या कोई इंसान। Speak मतलब बोलना या बात करना। Act कहते हैं अमल करने को यानी काम करना। और या मेक डिसीजंस, मेक मतलब बनाना या करना, डिसीजंस कहते हैं दोस्तों फैसलों को। मेक डिसीजंस मतलब फैसले करना, फैसले लेना। ऑन बिहाफ ऑफ इसका मतलब होता है की तरफ से या नुमाइंदा बनकर, नुमाइंदगी करते हुए। अदर्स मतलब दूसरों की। रिप्रेजेंटेशन मीन्स हैविंग समवन स्पीक, एक्ट और मेक डिसीजंस ऑन बिहाफ ऑफ अदर्स। नुमाइंदगी का मतलब है कि किसी को दूसरे की तरफ से बोलने, अमल करने या फैसला करने का इख्तियार हासिल हो। It is especially important in politics, media and social matters. It is मतलब ये होती है या ये है। Especially ख़ास तौर पर, important मतलब अहम या ज़रूरी। In politics मतलब सियासत में, politics कहते हैं सियासत को यानी हुकूमत या सियासी निज़ाम में। Media यानी मीडिया में यानी ख़बर रसानी का निज़ाम जो कि हम तक ख़बरें पहुँचाता है। एंड और सोशल मैटर्स यानी समाजी मामलात में, मैटर्स मतलब मामलात, माशरती मसाइल में। इट इज़ स्पेशली इम्पोर्टेंट इन पॉलिटिक्स, मीडिया एंड सोशल मैटर्स। ये ख़ास तौर पर सियासत, मीडिया और समाजी मामलात में अहम होती है। इन अ डेमोक्रेसी सिटीजन्स चूज लीडर टू रिप्रेजेंट देयर व्यूज़ एंड नीड्स इन गवर्नमेंट। इन मतलब में डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी कहते हैं दोस्तों जमहूरियत को यानी अवामी हुकूमत का निज़ाम। सिटीजन्स मतलब शहरी, चूज़ यानी इंतखाब करते हैं, चुनते हैं। लीडर्स यानी रहनुमाओं को या रहनुमाओं का। टू रिप्रेजेंट इसका मतलब होता है नुमाइंदगी के लिए, नुमाइंदगी करने के लिए। देयर मतलब अपने, व्यूज़ मतलब नज़रियात की, व्यूज़ कहते हैं नज़रियात को, ख़यालात को या राय। एंड और नीड्स मतलब ज़रूरियात की, नीड्स कहते हैं ज़रूरियात को। इन गवर्नमेंट यानी हुकूमत में। इन अ डेमोक्रेसी सिटीजन्स चूज लीडर टू रिप्रेजेंट देयर व्यूज़ एंड नीड्स इन गवर्नमेंट। जमहूरियत में शहरी अपने नज़रियात और ज़रूरियात की नुमाइंदगी के लिए रहनुमाओं का इंतखाब करते हैं। गुड रिप्रेजेंटेशन इंश्योर्स दैट, गुड मतलब अच्छी, मौसर, असरअंदाज होने वाली। रिप्रेजेंटेशन यानी नुमाइंदगी या नुमाइंदगी का अमल। इंश्योर्स यकीनी बनाता है दैट के एवरीवन्स वॉइस इज़ हर्ड, स्पेशली minorities and underprivileged groups. Everyone's मतलब हर एक की, हर किसी की। वॉइस मतलब आवाज़, इज़ हर्ड यानी सुनी जाए, इसका मतलब होता है सुना जाना, ये एक पैसिव वर्ब है। स्पेशली ख़ास तौर पर, मिनॉरिटीज़ यानी अक़लियतों की यानी कम तादाद वाले लोग, मिनॉरिटीज़। एंड और अंडर प्रिविलेज्ड इसका मतलब होता है दोस्तों सहूलतों से महरूम अफराद यानी महरूम, जिन्हें सहूलतें कम मिलती हों। ग्रुप्स मतलब यहाँ हमने लिया है ग्रुप्स को तबकों को यानी तबकात को, गिरोह को। गुड रिप्रेजेंटेशन इंश्योर्स दैट एवरीवन्स वॉइस इज हर्ड, यानी अच्छी नुमाइंदगी इस बात को यकीनी बनाती है कि हर एक की आवाज़ सुनी जाए, स्पेशली मिनॉरिटीज़ एंड अंडर प्रिविलेज्ड ग्रुप्स, ख़ास तौर पर अक़लियतों और महरूम तबकों की। In media, fair representation helps show the true diversity of society, including race, gender, culture and belief. In media यानी मीडिया में
فیئر مطلب منصفانہ، انصاف پر مبنی. ریپرزنٹیشن نمائندگی. ہیلپس مطلب مدد دیتی ہے، مدد کرتی ہے. شو کا مطلب ہوتا ہے دوستو ظاہر کرنا، یعنی ظاہر کرنے میں، دکھانے میں. ٹرو مطلب حقیقی. ڈائیورسٹی کہتے ہیں تنوع کو، یعنی مختلف قسموں کا وجود. آف سوسائٹی معاشرے کی. انکلوڈنگ جس میں شامل ہے یا شامل ہونا. ریس یعنی نسل کو کہتے ہیں، قومیت، رنگ و نسل جسے کہتے ہیں. جینڈر مطلب جنس. کلچر کہتے ہیں ثقافت کو یعنی روایات. اینڈ اور بلیف مطلب عقائد. In media, fair representation helps show the true diversity of society, including race, gender, culture, and belief. میڈیا میں منصفانہ نمائندگی معاشرے کی اصل تنوع کو ظاہر کرنے میں مدد دیتی ہے، جس میں نسل، جنس، ثقافت اور عقائد شامل ہیں. When people see themselves represented, they feel valued and included. When مطلب جب. People یعنی لوگ. See themselves یعنی خود کو دیکھتے ہیں. See مطلب دیکھتے ہیں. themselves یعنی اپنی ذات کو، خود کو. represented یعنی نمائندگی شدہ، یعنی پیش کیا گیا، دکھایا گیا. they مطلب وہ. feel مطلب محسوس کرتے ہیں. valued یعنی قابل قدر، یعنی اہم سمجھا گیا یا اہم سمجھا جانا. and اور included اس کا مطلب ہوتا ہے دوستو شامل شدہ، یعنی شریک کیا گیا. When people see themselves represented, they feel valued and included. جب لوگ خود کو نمائندگی شدہ دیکھتے ہیں تو وہ خود کو قابل قدر اور شامل شدہ محسوس کرتے ہیں، یعنی وہ خود کو سمجھتے ہیں کہ ہماری بھی کوئی اہمیت ہے. Representation یعنی نمائندگی یا نمائندگی کرنا. Also bring balance, reduces bias and promotes equality. Also مطلب لاتی ہے. also مطلب بھی. bring کا مطلب ہوتا ہے دوستو لاتی ہے. bring مطلب لانا یا لے کر آتی ہے. بیلنس یعنی توازن کو کہتے ہیں. reduces مطلب کم کرتی ہے یا گھٹاتی ہے. bias اس کا مطلب ہوتا ہے دوستو تعصب کو، یعنی جانبداری، طرفداری. and اور promotes مطلب فروغ دیتی ہے. equality یعنی مساوات کو، برابری کو. representation also brings balance, reduces bias and promotes equality. نمائندگی توازن لاتی ہے، تعصب کو کم کرتی ہے اور مساوات کو فروغ دیتی ہے. Whether in classrooms, offices or leadership roles, proper representation plays a key role in building justice, respect and a united society. Whether مطلب چاہے، اگرچہ. in classrooms یعنی کلاس رومز میں ہوں. آفیسز یعنی دفاتر میں ہوں. اور یا لیڈرشپ رولز اس کا مطلب ہوتا ہے دوستو قیادت کے کرداروں میں. لیڈرشپ رولز یعنی رہنمائی کے عہدے یا قیادت کے کرداروں میں آپ کہہ سکتے ہیں. پراپر مطلب مناسب یا درست. ریپرزنٹیشن نمائندگی. پلیز مطلب ادا کرتی ہے. کی رول مطلب ایک اہم کردار. ان بلڈنگ بنانے میں، تعمیر کرنے میں. جسٹس مطلب انصاف کی. جسٹس کہتے ہیں انصاف کو، عدل کو. رسپیکٹ مطلب احترام. اینڈ اور یونائٹڈ سوسائٹی یعنی ایک متحد معاشرے کی. Whether in classrooms, offices or leadership roles, proper representation plays a key role in building justice, respect and a united society. چاہے وہ کلاس روم میں ہوں، دفاتر میں ہوں یا قیادت کے کرداروں میں ہو، مناسب نمائندگی انصاف، احترام اور متحد معاشرے کی تعمیر میں اہم کردار ادا کرتی ہے. تو دوستو ریپرزنٹیشن صرف ایک لفظ نہیں بلکہ ایک طاقت ہے. یہ وہ راستہ ہے جس سے ہم اپنی شناخت، حق اور مسائل کو دنیا کے سامنے لا سکتے ہیں. اگر آپ کو ویڈیو معلوماتی یعنی انفارمیٹیو لگی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. سو فرینڈز ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.